रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह मैं तेरी इबादत करती हूँ और तुझसे ही मदद मांगती हूँ। यही था वो शऊर जो मेरे लीडर इमरान खान ने 54% पॉपुलेशन ख़वातीन की क्या, अब तो हर जवान हमारी तहरीक का हिस्सा है, हर बूढ़ा, हर पाकिस्तानी 25 करोड़ अवाम। लेकिन मैं इस वक्त सिर्फ पाकिस्तानी कौम की माओ बहनों बेटियों से मुखातिब हूँ। मैं इसलिए मुखातिब हूँ कि मेरे लीडर का पैगाम जो उनकी बहन लेकर हम तक आई हैं वो यही हमें बताता है कि जब भाई जेल में गया तो सबसे आगे उसकी बहन खड़ी हुई, कहती रही सियासत में मेरा कोई काम नहीं है, लेकिन मेरे भाई की जिंदगी मेरे लिए हर दम आगे है। उसके हर केस की पेशी से लेकर ये यहाँ पर आपको नजर आई, जबकि जलसों में या आपको किसी स्टेज पर किसी ओहदे पर कहीं नजर नहीं आई, आम लोगों के साथ नीचे नजर आई। क्या हुआ? जब भाई की जान को खतरा लाहक हुआ तो बहन निकली। जब मैं जेल में थी तो मेरी बेटियां मेरी कैंपेन करने निकली। यही वो पैगाम था जो हम अपनी माओ बहनों बेटियों को देना चाहते हैं कि मुश्किल वक्त आन पहुंचा है, क्योंकि मुश्किल वक्त पाकिस्तान पे आन पहुंचा है। तहरीक आज़ादी की जो जिद्दोजहद थी ना, उसमें ख़वातीन ने रोल प्ले किया था। अब पाकिस्तान बचाने की तहरीक शुरू हो रही है। जेलों में रखा गया, हमारी ख़वातीन ने जिस खंदा पेशानी से सब कुछ बर्दाश्त किया और आज भी बर्दाश्त कर रही है। मुझे एक बात बता दे, हर औरत का कंट्रीब्यूशन है, पाकिस्तानी हर औरत का कंट्रीब्यूशन है जो 8 फरवरी को वोट के लिए निकली थी। उसे ये पता था कि शायद उसका वोट जाया चला जाए, लेकिन उसने कहा मैं अपना हक अदा करूंगी। तो मैं कहती हूँ अपनी माओ को, मैं कहती हूँ अपनी बेटियों को, मैं कहती हूँ अपनी बहनों को, अब आए, अब ये वक्त है। हमें पाकिस्तान को बचाना है तो खान को लेकर आना है, हमें इस मुल्क को बचाना है तो हमें खान को रिहा कराना है। आज हमारा लीडर अपने मुंह से कभी हमें ये नहीं कहेगा कि हम उसकी रिहाई की तहरीक चलाएं, वो आज भी यही कहेगा कि मैंडेट चोरों के खिलाफ आवाज उठाएं, मेरी अदलिया को आजाद कराएं, इन कब्जा चोरों से मुल्क को बचाएं। वो अपनी बात नहीं करेगा, लेकिन उसकी ये जो कैद है, जो उसके बच्चों से दूरी है, उसके घर वालों से दूरी है, जो कैदो बंद की सोबतें वो बर्दाश्त कर रहा है, आम कैदियों वाली भी सहूलियात उनको मैसर नहीं है। तो अब तो ये फर्ज है इस कौम पर, इस कुर्बानी का हक अदा करना है हमने, और इस कुर्बानी का हक तभी अदा होगा 8 सितंबर आप सब ने निकलना है, और उसके बाद अब तहरीक का ऐलान होगा पाकिस्तान बचाने का और पाकिस्तान खान को बचाने का। अस्सलाम वालेकुम। पहले मैं आपको कोर्ट का बता दूं, आज जो केस चल रहा है कोई 37 दिन हो गए। जज साहब 4 दफ़ा उन्होंने डेट दी है बेल हियरिंग की तोशाखाना 2 में, और जज साहब उससे भाग रहे हैं, और हमारे जो लॉयर्स हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि आप जो अलकादर है, जो जज साहब नासिर जावेद साहब जो सज़ा देना चाहते हैं, हमारे लॉयर्स कह रहे हैं कि नहीं, आप ये केस बेल सुने। जज साहब बेल से भाग रहे हैं, हमारे लॉयर्स जो हैं वो कह रहे हैं कि अलकादर पे जो ये सज़ा देना चाह रहे हैं वो उससे भाग रहे हैं, उन कहते हैं हम इसको डिले करेंगे। तो इस वक्त मुकाबला ये चल रहा है, हमारे लॉयर्स कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान जेल से बाहर आ जाएं, क्योंकि नाजायज़ इस वक्त जेल में बैठे हुए हैं, और जज साहब कोशिश कर रहे हैं कि वो बेल ना सुने। ये तो आपको मैंने बता दिया जेल के केस के बारे में। दूसरा, अंदर एक दो वो जो आपके सहाफ़ी भाई थे, उन्होंने आज एतराज़ किया कि कल मैंने चैनल के नाम लिए। देखें, हम तो ना सियासतदान हैं, ना हम ये मीडिया के बारे में इतना समझते हैं। हमने जो चीज़ देखी हमने आप बयान कर दी, लेकिन आज मुझे ये खुशी हुई, मैंने उनको कहा कि देखो आज हमें ये खुशी हो रही है कि आप अपने बाकी सहाफ़ी भाइयों के साथ अंदर आए हो। नहीं, अभी भी बाहर है। नहीं, लेकिन काफ़ी लोग अंदर आ गए हैं। देखिए, पहले सिर्फ 2-3 लोग बैठे थे तो उनके ऊपर प्रेशर तो पड़ रहा था जो अंदर थे, लेकिन माशाल्लाह मैंने कहा कि आज आप अपने बाकी सहाफ़ी भाइयों के साथ आए तो मैं अच्छा लग रहा है। ये 2 बातें हो गई। तीसरी बात, इमरान खान ने आज बड़ा वाज़ेह तौर पे कहा है कि संजानी में जलसा होगा इंशाल्लाह, और उन्होंने
جو پیغام دے کر بھیجا ہے میں وہ آپ کو پہلے بتا دیتی ہوں. انہوں نے کہا کہ 8 فروری کو خواتین کا بہت اہم کردار تھا الیکشنز کے اندر. خواتینوں نے پہل کی. ہمیشہ بڑی جو موومنٹس ہوتی ہیں اس کے اندر خواتین پہل کرتی ہیں کیونکہ وہ اپنے بچوں کا مستقبل دیکھ رہی ہوتی ہیں. وہ ان کے لیے نکلتی ہیں. مائیں کب نکلتی ہیں گھروں سے؟ جب ان کو اپنے بچوں کے مستقبل کی فکر ہوتی ہے. جب خواتین مردوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہو جائیں اس کا مطلب یہ اسی کو انقلاب کہتے ہیں کیونکہ گھروں سے نکل کر آتی ہیں. اور ان خواتین کے ساتھ جو ظلم ہوا 9 مئی کو ہم یہ کبھی نہ بھولیں. ان خواتین نے وہ ظلم برداشت کیا, انہوں نے اس کا سامنا کیا اور اس کے باوجود یہ خواتین کھڑی رہیں. اور میرے ساتھ اس وقت جن کے اوپر ہمیں فخر بھی ہے کہ انہوں نے ایک بہت بڑا کہتے ہیں نا جو اگزامپل ہے کہ عالیہ حمزہ جنہوں ان کے ساتھ ایک جیل نہیں کتنی جیلوں میں سے گزری ہیں. لاہور میں تھی, پھر ان کو لے گئے سرگودا جیل, پھر اس کے بعد لے گئے گجرانوالا. اور گجرانوالا سے بھی ان کا ارادہ تھا, پولیس آ کے باہر کھڑی تھی اور ان کا ارادہ تھا کہ گجرانوالا سے ان کو کہیں بلوچستان یا سندھ لے جائیں. یہ اس قسم کی جو ظلم ہو رہا تھا یہ انہوں نے وہ بھی برداشت کر کے جب باہر آئی ہیں. آپ یہ نہ سوچیں کہ ابھی تک ان کو دھمکیاں نہیں مل رہی, آپ یہ نہ سوچیں کہ ان کے گھروں پہ ریڈ نہیں ہو رہا, آپ یہ نہ سوچیں کہ ہمارے پیچھے وہ کیا کہتے ہیں ایجنسی کی گاڑیاں نہیں پھرتی. آپ کے سامنے خواتین کھڑی ہیں, آج بھی ہم کھڑے ہیں. ہم انشاءاللہ 8 فروری کو بھرپور طریقے سے شرکت کریں گے. ہم خواتین آگے, ہم مائیں نکلیں گی, ہم اپنے بچوں کے لیے ستمبر کے لیے 8 فروری میں لگا ہے. دیکھیں میری بات سنیں, 8 فروری ہمیں کبھی نہیں بھول سکتے. 8 فروری کا ہی یہ اب سونامی میں کہنے لگی ہوں, 8 ستمبر کے لیے 8 فروری میں لگا ہے. دیکھیں میری بات سنیں, 8 فروری ہمیں کبھی نہیں بھول سکتے. 8 فروری کا ہی یہ اب سونامی میں کہنے لگی ہوں, 8 فروری کی سونامی ہے جو 8 ستمبر تک پہنچ چکی ہے. آج عمران خان نے بھی یہی کہا تھا, انہوں نے کہا آپ نے 8 فروری کو ضرور نکلنا, تو ہم نے ان کو کریکٹ کیا کہ آپ نے آج 8 فروری کہہ دیا سپٹمبر کو. لیکن سمجھنے کے ایک ہی چیز ہے, مہینے بدل گئے ہیں لیکن ایک ہی وقت آ گیا ہے. وہ شروعات تھی, یہ اگلا فیز آ گیا ہے. آپ نے سمجھا نہیں کہ جب یہ مائیں نکلی ہیں, پہلے بھی نکلی تھی, آپ نے پہ اس لیے ظلم کیا کہ آئندہ کبھی کوئی خاتون گھر سے نہ نکلے. ہم پھر نکلیں گے, ہم آئیں گے. 8 ستمبر کو ہم سنجانی میں بھرپور حصہ لیں گے, ہم اپنے حق کے لیے کھڑے ہوں گے. عمران خان نے پھر سے کہا ہے سب نکلیں, اپنے حق کے لیے نکلیں. جو آگے ہماری اکانومی کا حال ہونے جا رہا ہے, کہتے آج آپ نہیں کھڑے ہوں گے, کل آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہ ملک کتنی مشکلات میں جانے والا ہے. یہ جو قرضے لے رہے ہیں یہ آپ نے اور ہم نے ان کو واپس کرنا ہے. یہ اپنا جو کہتے ہیں لائف سٹائل ہے وہ ختم نہیں کر رہے. ان کا لائف سٹائل, ان کا رہن سہن ہم نے اس کا قرضہ برداشت کرنا ہے. تو اس لیے میں پھر سے کہنے لگی ہوں, میں ساری خواتین کو کہہ رہی ہوں, آپ نے 8 فروری کو ضرور نکلنا ہے. اور انشاءاللہ پھر سے میں کہہ رہی ہوں, فروری نہیں کبھی بھولے گا, 8 ستمبر کو ضرور نکلنا ہے. اب میں چاہوں گی کہ عالیہ حمزہ کوئی بات کریں. تھینک یو.